बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाज़ेर हमज़ा बि, बाज़ेर हमज़ा बि, रादो पेशरुन, रादो पेशरुन, बि बि रुन, रुन, बि रुन, बि रुन, कुआं कुआं, इंग्लिश में वेल। वेल। जी बच्चों ये जो हम अब पढ़ रहे हैं ये अलिफ बा ता सा लिखी हुई है आपके सामने। तो ये अलिफ और हमज़ा इसके बारे में थोड़ा सा आपको समझा दें कि अलिफ की शक्ल ये जो है ये अलिफ और जो ऐन जैसा हमज़ा है ये दोनों हमज़ा होते हैं। लेकिन अगर ये खाली हो अलिफ ऐसे इस पर कोई चीज़ ना हो इससे पहले ज़बर हो तो फिर ये अलिफ मद्दा होता है, फिर इसको अलिफ ही पढ़ते हैं। लेकिन अगर इस पर जो हरकत व सकनात हैं 11 मद को छोड़ के मद के अलावा कोई भी चीज़ अलिफ पर जब आती है तो वो हमज़ा काउंट होता है। तो इसलिए ये अलिफ से बेरुन हम नहीं इसको कहेंगे हमज़ा से बेरुन। जैसे शुरू में अलिफ से अर्दुन शक्ल अलिफ की है लेकिन हमज़ा से फा कलमा में। तब इसमें ये इस लाइन में जो अलिफ बा ता सा है आपको लफ्ज़ के अंदर ये दूसरी जगह पे यानी इसको अरबी ग्रामर में आइन कलमा भी कहते हैं लेकिन बच्चों के लिए हम कह रहे हैं कि दूसरी जगह पे जो लफ्ज़ आ रहा है उसके हिसाब से ये तरतीब है। बेरुन बेरुन। आगे बच्चों वैसे तो असल में ख्वा से खुबजुन है तो हम जब बा को देखते हैं दूसरी जगह पे है तो हम कह सकते हैं बा से खुबजुन, बा से खुबजुन, खौ पेश बा खूब, खौ पेश बा खूब, जादो पेजुन, जादो पेजुन, खुबजुन, खुबजुन, रोटी रोटी, रोटी को ब्रेड बर टोटीला चपाती जो भी यूज लफ्ज़ हो। ता से अब ऐसे तो ये काफ से किताबुन है लेकिन हम दूसरी जगह देख रहे हैं जो आइन कलमा है वो ता है। काज़ेर की, काज़ेर की, ता ज़बर अलिफ ता, ज़बर अलिफ ता, की ता, कीता, कीता, बादो पेश बुन, बादो पेश बुन, किताबुन, किताबुन, किताब उर्दू में भी किताब यूज होता है। शीन ज़ेर याशीन, हा शीन, हाशीन, शीन दो पेशुन, शीन दो पेशुन, हशीशुन, हशीशुन, घास घास, इंग्लिश में ग्रास ग्रास, स्वाद वाला। बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, सो ज़बर सो, सो ज़बर सो, बा बा सो, सो, बा सो, बा सो, लाम ज़बर लाम, लाम ज़बर ये ला, गलती है मेरे लाम के ऊपर दो पेश आई है। बा सो ला, बा सो ला, ता दो पेश तुन, ता दो पेशतुन, बा सो ला तुन, बा सो ला तुन, प्याज प्याज, ओनियन। ऑनियन, अब दो खो पेश खू, खा पेश खू, दो ज़बर अलिफ दो, दा ज़बर अलिफ दा, खू खू, दो, दा, खू दो, खू दा, रा ज़बर रा ज़बर रा, खुदार, खुदार, ता दो पेशतुन, ता दो पेशतुन, खुदारतुन, खुदार, सब्जी सब्जी, वेजिटेबल। वेजिटेबल, तो ज़बर हा से हा ज़बर हा, हा ज़बर हा, तो ज़बर तो, ता ज़बर तो, हा हा तो, तो, हा तो, हा तो, बादो पेश बुन, बादो पेश बुन, हताबुन, हताबुन, लकड़ी लकड़ी लकड़ी, वुड वुड, टिम्बर कोई भी इंग्लिश में। ज़ो वाला आइन ज़बर आ, आइन ज़बर आ, ज़ो ज़बर ज़ो, ज़ा ज़बर ज़ा, आ आ ज़ो, ज़ा, अज़ो, अज़ा, मीम दो पेश मुन, मीम दो पेश मुन, अज़मुन, अज़मुन, हड्डी हड्डी, बोन। बोन, शीन ज़बर आइन शा,
شين زبر عين شع را دو پیش رن را دو پیش رون شعر رون شعر شعر بال بال انگلش میں ہیئر Here. را زبر را را زبر غین زیر یا غی وين زير ياوي را غی راغی راوي فا دو پیش فن فادو پیش راغیف راغیف روٹی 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 کی کئی قسمیں ہوتی ہیں نا، روٹی پراٹھا لا روٹی، پراٹھا سکی چپاتی تندور والی. یہ آگے بجو ضا زبر فا ظف لا زبر فا حا زبر حا ها زبر ها شین زیر یا شین شين زير ياشي حا ها شین شين حشین هاشي شین دو پیشون شين دو پیشون حشیشون هاشيشون گاس گاس انگلش میں گراس گراس صاد والا. با زبر با با زبر با صا زبر صا صا زبر صا با با صا صا با صا با صا لام زبر لام. لام زبر یہ لا غلطی ہے میرے لام کے اوپر دو پیش آئی ہے. با صا لا با صا تا دو پیش تن تا دو پیشتون با صالتون با صالتون پیاز پیاز اونین. آنین الضاد والخاء پیش خو خا پیش خوب ضا زبر الف ضا دا زبر الف ضا خو خوب ضا ضا خو ضا خوب ضا را زبر را زبر را خضار خضار تا دو پیشتن تا دو پیشتون خضارتن خضار سبزی سبزی ویجیٹیبل. ویجیٹیبل طا زبر حا سے حا زبر حا حا زبر حا طا زبر طا طا زبر طا حا حا طا طا حطا حق بعدو پیش بن بعدو پیش بن حطب حطب لکڑی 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 ووڈ ووڈ ٹمبر کوئی بھی انگلش میں. ضا والا عین زبر ع عین زبر آ ضا زبر ضا ضا زبر ضا ا آ ضا ضا عضا عضا میم دو پیش من میم دو پیش م عظم عظم ہڈی ہڈی بون. بول شین زبر عین شع شین زبر عین شع را دو پیش رن را دو پیش رون شعر رون شعر شعر بال بال انگلش میں ہیئر. Here. را زبر را را زبر غین زیر یا غی وين زير ياوي را غی غی راغی راوي فا دو پیش فن فادو پیش راغیف راغیف روٹی. روٹی روٹی کی کئی قسمیں ہوتی ہیں نا، روٹی پراٹھا لا روٹی، پراٹھا سکی چپاتی تندور والی. یہ آگے بجو ضا زبر فا ظف لا زبر فا ظف را دو پیش رن را دو پیش ظفر ظفر ناخن نحن نیل. نیل قاف دال زبر دا دا زبر دا قاف زیر یا قیم قاف زیر یا قی دا دا قی قی دا قی دا قی قاف دو پیش قن قاف دو پیش دا قی قن دا قی آٹا آٹا فلور. فلور آگے بچوں کاف سین پیش کاف سک سین پیش کا سک کاف زبر کا کاف زبر کا سک کا کا سک کا سک کا را دو پیش رن را دو پیش رون سک
سكر سكر چینی چینی شوگر شوگر اب لام فا زبر فا فا زبر فا لام زبر لا لام زبر لا فا فا لا لا فلا فلا کاف دو پیش کن کاف دو پیش کن فلکن فلک آسمان آسمان سکائی سکائی میم والا تا زبر میم تم تا زبر میم تم را دو پیش رن را دو پیش رو تم تم رن رن. تمر تم کھجور کھجور نون عین زیر عی عین زیر ای نون زبر نا نون زبر نا عی ای نا نا عین عین با دو پیش بن بعدو پیش عنب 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 انگور انگور grapes grapes واو سا زبر واسو سا زبر واسو با دو پیش بن بعدو پیش بن سو سو بن بن سو بن سو بن کپڑا کپڑا cloth cloth ہا کاف زبر ہا کہ کاف زبر ہا کہ فا دو پیش فن فا دو پیش فن کہ کہ فن فن کہ فن کہ فن غار غار کیف کیف اب یا والا سین زبر یا سی سین زبر یا سی فا دو پیش فن فا دو پیش فن سی سی فن فن سی فن سیف تلوار تلوار sword sword